अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, आज की वीडियो जो है स्पेशली वो पंजाब के अंदर जो गुड गवर्नेंस है और गुड गवर्नेंस की चर्चे हैं, मैंने उस हवाले से बनानी थी। लेकिन एडिशनल एक बात जो आजकल सोशल मीडिया पे भी बड़ी वायरल कर रही है और बड़ी ज़रूरी था उस पर बात करना, तो मैंने चाहा कि मैं इब्तिदा अपनी वहाँ से करूँ। लेकिन मेरी जो वीडियो का आज टॉपिक है वो मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा की अदाएँ और आदतें हैं जो बिल्कुल भी बदल नहीं रही हैं। बदल इन द सेंस कि आपको पता है कि पिछले दिनों जब यूएई के प्रेसिडेंट पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए थे, तो उन्होंने एक हैंड हग किया और वो वीडियो तस्वीर बड़ी वायरल हुई। और एक बड़ी पाकिस्तानी कौम ने अपने कल्चर को सामने रखते हुए इस चीज़ को बड़ा उस पर एतराज़ भी किया था, स्पेशली नून लीग की जिस तरह की ये पॉलिसी होती है औरतों के बारे में, उसकी वजह से फिर पाकिस्तान के पूरा सोशल मीडिया उस पे बोला और उन्होंने कहा कि अब आपकी वो सारी बातें कहाँ गई हैं। लेकिन अभी तक भी मरियम अपनी इन चीज़ों से बाज नहीं आ रही है और वो शायद जानबूझकर या इसको अब मैं तो ये कहूँगा कि ये इसको मीडिया स्टंट के तौर पर इस्तेमाल करती हैं अपनी प्रमोशन के लिए कि चलें बार बार ये चीज़ें अवाम में आए और बार बार डिस्कशन हो इस पर, शायद इस वजह से भी करती हूँ। लेकिन वो टॉपिक क्या है वो बात के उस पर मैं बाद में बात करूँगा। उससे पहले ये कुछ 16 फरवरी की बात है, आपको पता होगा कि आर्मी चीफ साहब जो थे उन्होंने तलबा के से गुफ्तगू की थी और उस गुफ्तगू में उन्होंने औरतों के हकूक़ पर बात की थी। उनके एग्जैक्टली जो अल्फाज हैं पहले मैं वो आपके सामने रखता हूँ और फिर उसे सोशल मीडिया पर उन्हें किस तरह मुतारफ़ करवाया गया, फिर वो भी बात मैं डायरेक्टली आपसे करूँगा। वो कुछ इस तरह के तलबा से गुफ्तगू करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि इस्लाम ने ख़वातीन को खुसूसी हकूक़ दिए हैं, इस्लाम ने हर हैसियत में औरत को हकूक़ दिए हैं। उन्होंने कहा कि इस्लाम के दिए हुए हकूक़ कोई नहीं छीन सकता। गुमराह ग्रोह को मुल्क पर अपने नज़रियात मुसल्लत नहीं करने देंगे। आर्मी चीफ का कहना है कि हम मज़हब की इन तशरीह से मुतफ़िक नहीं है। इस्लाम दुनिया में सबसे पहला मज़हब है जिसने औरत को इज़्ज़त देकर आसमान तक पहुँचाया। उन्होंने कहा कि चाहे एक औरत माँ हो, बीवी हो या बहन हो, किसी भी किरदार में इस्लाम ने औरत को इज़्ज़त दी है। आज तुम कौन होते हो उसे छीनने वाले? तुम्हें ये अख्तियार किसने दिया? इसे कोई नहीं छीन सकता। हम इस किस्म के गुमराह ग्रोह को कभी भी अपने मुल्क पर अपनी इक़्तिदार मुसल्लत करने की इजाज़त नहीं देंगे। ये एग्जैक्टली वो पैराग्राफ है आर्मी चीफ की उस स्पीच का जो उन्होंने उस दिन की। अब इस गुफ्तगू को सोशल मीडिया के ऊपर इसकी ट्रोलिंग की जा रही है और इस तरह पेश किया जा रहा है कि जैसे आर्मी चीफ जो हैं वो आम ख़वातीन की बात नहीं कर रहे बल्कि वो मरियम नवाज़ की बात कर रहे हैं। यानी जो मरियम नवाज़ के ऊपर तनकीद की जा रही है वो उस तनकीद का उन्होंने जवाब दिया है और उस तनकीद के बदले में उन्होंने अवाम को और फिर उन्होंने अपनी सारी जो बातें उसका हर जुमले के एक नया मतलब निकाला। जबकि आर्मी चीफ जब अपनी ये गुफ्तगू कर रहे थे तो उन्होंने स्पेशली कई बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया और उन्होंने कहा कि फितना खवारिज। मैं एक तो ये बताऊं कि ये फितना खवारिज का लफ्ज़ गो कि इस्लाम में कोई बड़ा मतलब है, कोई छोटा या आम लफ्ज़ नहीं है। इसकी एक पूरा एक मतलब एक नज़रिया है और एक तबका है जिसके बारे में ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। लेकिन जो रिसेंटली जो मामलात चल रहे हैं मुल्क के अंदर, जो दहशतगर्दी और ये सारे इश्यूज हुए, इसमें इसको डॉक्टर ताहिर अल कादरी ने, यानी यूँ कह रहे हैं कि डॉक्टर ताहिर अल कादरी साहब ने उस गर्द को झाड़ा और एक दफ़ा फिर इन लोगों को मुतारफ़ करवाया कि ये है वो फितने खवारिज जिनके बारे में बात की गई थी। फितने खवारिज कौन लोग हैं, उनके नज़रियात किस तरह के होंगे। वो उस वक्त इन दहशतगर्दों को मुख्तलिफ नाम दिए जा रहे थे। कोई इन्हें फ्रीडम फाइटर कह रहा था, कोई इन्हें तालिबान, कोई कुछ मतलब अपने थे। लेकिन डॉक्टर ताहिर अल कादरी साहब उस वक्त भी कह रहे थे कि ये फितने खवारिज है। आज अच्छी बात है कि आर्मी चीफ की भी और पाकिस्तान आर्मी की ज़ुबान पर ये लफ्ज़ आ गया, तो ये अच्छी बात है कि अब इस फितने के खात्मे के लिए बहरहाल सीरियस एफर्ट्स हो रही हैं। उन्होंने अपनी स्पीच में बार बार इसको कहा कि हम फितने खवारिज की बात कर रहे हैं कि जो औरतों के हकूक़ पर जो किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है और वो एक अपनी तशरीह करके, इस्लाम की मज़हब की अपनी तशरीह करके औरतों के हकूक़ के बारे में एक अपनी तशरीह अपने ज़हन और अपनी सेहत के मुताबिक तशरीह करते हैं और उसको वो हम पर मुसल्लत करने की कोशिश करते हैं, तो हम ये कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। लेकिन अल्टीमेटली सोशल मीडिया जो है उसे हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया कह लें या एंटी आर्मी सोशल मीडिया, जो मर्जी कह लें, उस सोशल मीडिया ने इस पर इस तरह की तनकीद की है कि डायरेक्टली इसका रुख इस तरह फेंक दिया कि जैसे आर्मी चीफ साहब जो है वो मरियम नवाज़ की हिफाजत कर रहे हैं और मरियम नवाज़ को डिफेंड कर रहे हैं। अब ये गलत फहमी क्यों पैदा हुई? उसकी वजह यह है कि इससे पहले मरियम नवाज़ ने एक पंजाब के अंदर एक प्रोजेक्ट था, उसका इफ्तिताह करना था। वो इफ्तिताह के और आर्मी चीफ साहब उनके साथ थे। वो जब इफ्तिताह कर रही थी तो मरियम नवाज़ साहबा की जो अदाएँ थी ना, वो देखने वाली थी। 18 साल की बच्ची या 20 साल की टीनेजर, जिस तरह, मैं इस तरह की खैर बात मुनासिब नहीं लग रहा मुझे करना, आपको मिसाल देने के लिए कह रहा हूँ कि जिस तरह की वो
نوجوان بچیوں میں جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ وہ اٹکیلیاں کرنے کی جو عمر ہوتی ہے، اس میں جس طرح کی ادائیں عادتیں اور وہ معصومیت دکھاتی ہے اور وہ چیز وہ اس طرح دکھا رہی تھی. بی بی آپ کی 50 سال سے زیادہ عمر ہو چکی ہے، آپ کو شاید اندازہ نہیں ہے، آپ 60 کے قریب پہنچنے لگی ہیں. اس عمر میں جس ملک میں آپ کی وہ کوئی جائیداد نہیں تھی نا، جہاں آپ جیسے آپ کہہ رہی تھی لندن پاکستان تو کیا یا لندن تو کیا میری پوری دنیا میں کہیں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے، غالباً آپ نے کچھ طرح کا جملہ بولا تھا وہ نکل گیا میرے ذہن سے. اس ملک میں نا یعنی لنڈن اور یو کے اندر جس ایج میں آپ پہنچ چکی ہیں یا پہنچنے والی ہیں، اس ایج میں جب اس ملک کے لوگ پہنچ جاتے ہیں تو انہیں باقاعدہ وظیفہ ملتا ہے کہ اب یہ ریٹائرڈ ہو چکے ہیں، اب یہ کام کرنے کے قابل نہیں ہے. اس عمر میں آپ اس طرح کی سرجریاں کروا کر جب حرکتیں کریں گی تو لوگ آپ کو کیا کہیں گے؟ پھر طیب اردگان صاحب جو پاکستان کے اندر دورہ پر تشریف فرما تھے، آپ نے یو اے ای کے پریزیڈنٹ کا تو سلام لیا، وہ ہینڈ ہگ کیا اور آپ نے ہاتھ کے اوپر ہاتھ ایسے آپ سینڈوچ بنا دیا ہاتھ کا، وہ تو آپ نے جو کیا سو کیا. اور اس پر پھر آپ ایک مرتبہ پھر آپ نے وہ حرکت کر دی. گو کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ طیب اردگان صاحب جو ہیں وہ ایک بڑے نفیس انسان ہیں اور آپ کے والد کی عمر کے وہ ہیں. بظاہر تو آپ کی بھی عمر کم نہیں ہے، لیکن وہ بزرگ ہیں، وہ بڑے نفاست کے ساتھ آپ سے ملے، لیکن آپ نے اس طرح ہاتھ پکڑ کے ایسے کر کے ایسے آپ نے دبایا. مطلب آپ کیا کون ہے بھائی؟ کیا کرنا چاہ رہی ہیں آپ؟ کیا بتانا کیا چاہ رہی ہیں؟ آپ وہی لوگ ہیں نا جو کہا کرتے تھے کہ نہیں بھائی، عورت کو تو ہماری تو گھر کی بیویاں ہیں، عدالتوں میں بلایا جا رہا ہے، ہماری عزتوں کو عدالتوں میں گھسیٹا جا رہا ہے، عورت کا حیا نہیں کیا جا رہا ہے. عورت کاٹ کے لے کرتے تھے باقاعدہ، اور آج آپ ایسے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال دیتی ہیں جیسے کوئی پرواہ نہیں ہے آپ کو، اور اب بار بار کیے جا رہی ہیں، میڈیا سٹنٹ کے لیے کر رہی ہیں جس طرح بھی کر رہی ہیں. تو بہرحال آرمی چیف نے جب اس پر بات کی نا، یہ گفتگو جب آرمی چیف کر رہے تھے تو اس وقت انہوں نے یہ مریم کی ساری چونکہ وسعت بھی تھی، ان کی ادائیں بھی، ان کے معاملات بھی، پھر پیچھے جو تنقید ہو رہی تھی اس پہ بھی پھر ان لوگوں نے لیا کہ نہیں اب چونکہ آرمی چیف کے خلاف ان کو غصہ تو ہے، اور اسٹیبلشمنٹ اسپیشلی جس طرح پھر پلے کر رہی ہے اپنا رول، اس سے لگ بھی یہ رہا ہے کہ وہ عوام کے اینٹی عوام پالیسیز کو بہرحال کر رہی ہے اس پر. تو اس لیے پھر عوام تھوڑی سی غصے میں بھی ہے، انہیں کوئی اس طرح کا کوئی بھی ہنٹ ملتا ہے تو وہ اٹھا کر بات گھما کے ادھر ہی لے کے جاتے ہیں. لیکن بہرحال آرمی چیف جب خواتین کے حقوق کی بات کر رہے تھے تو اس میں کچھ باتیں وہ بھول گئے شاید، یا ان کی شاید میں بھول تھوڑا سا اس کو اس طرح کہہ لیتے ہیں کہ ممکن ہے ان کی یہ علم میں نہ ہو یہ باتیں، شاید انہوں نے یا اس وقت ان کی ذہن سے نکل گئی ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ 17 جون 2014 کو پاکستان کے اندر لاہور میں ماڈل ٹاؤن کے اندر عورتوں کے جبڑوں میں گولیاں مار دی گئی تھیں اور حاملہ عورتوں کے پیٹ میں گولیاں مار دی تھیں، اور یہ گولیاں ریاست نے ماری تھی، اسٹیٹ نے ماری تھی. سر آپ اسی اسٹیٹ کی بات کر رہے ہیں کہ یہ اسٹیٹ جو ہے اس کے اوپر اس قانون کو اور ان چیزوں کو مسلط نہیں ہونے دیا جائے گا، عورتوں کے خلاف بات نہیں کرنے دی جائے گی، عورتوں کے حقوق ان کی حفاظت کی جائے گی، کسی کا ایجنڈا مسلط کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. آپ اس کی بات کر رہے ہیں، اسی اسٹیٹ کی بات کر رہے ہیں. اسی اسٹیٹ کے اندر جب ان عورتوں کو گولیاں مار کر موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تو انہیں تو آج تک انصاف نہیں ملا. اسٹیٹ کا ہے سر، آپ ہی کی سیٹ پر بیٹھے ہوئے آرمی چیف راحیل شریف صاحب، وہ پورا 2014-15 کے جب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب دھرنے دے رہے تھے تو وہ ساری چیزیں آپ کو یاد ہوں گی، انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ انصاف دیا جائے گا. آج انصاف کیوں نہیں دیا جا رہا؟ آپ اس سیٹ کی کم از کم قدر کر لیں، آپ سٹینڈ لیں، سامنے آئے، کھڑے ہو. سانے ماڈل ٹاؤن کے دشمن قاتل جن لوگوں نے وہ بربریت، وہ قیامت صغریٰ برپا کی تھی، آپ پکڑیں ان کو، جیلوں میں ڈالیں، ان کو سزائے موت دے، پھانسی پہ لٹکائیں کہ ہم عورتوں کی حفاظت کرنے والی اسٹیٹ ہے، ہم کوئی ایجنڈا اس پر مسلط نہیں ہونا. اس میں تو خیر دہشت گردوں کے وہ ان کی پوری جماعت نے ان کے ثبوت بھی دیے تھے کہ دہشت گرد گروہ جو ہے اس میں انوالو تھے، تو اس وقت خاموشی کیوں تھی؟ اور اگر وہ اس وقت خاموشی تھی تو اب خاموشی کیوں ہے؟ سوال تو یہ ہے کہ آج تو آپ بات کر رہے ہیں عورتوں کے حقوق کی، تو اب خاموشی کیوں ہے؟ ڈاکٹر یاسمین راشد عورت نہیں ہے، کینسر کی مریض ہے، 70 سالہ ڈاکٹر ہے، پاکستان کی خدمت کی ہے، ہزاروں سینکڑوں ڈاکٹرز ان کے سٹوڈنٹس ہیں. آج وہ کینسر کی مریض ہے، جیل کے اندر پڑی ہوئی ہے. کیا سر وہ عورت نہیں ہے؟ اس کی کیا کوئی حقوق نہیں ہے پاکستان کے اندر؟ جس طرح سنم کو جس طرح رکھا گیا جیل کے اندر، جس طرح خدیجہ کو رکھا گیا جیل کے اندر، اور بڑی خواتین تھیں، پاکستان تحریک انصاف کی بے شمار خواتین جیلوں میں سڑ رہی ہیں. سر انہوں نے کیا دہشت گردی کرنی ہے باہر نکل کے؟ کیا دہشت گردی کر لیں گی وہ؟ ان عورتوں کو کیا گھروں میں نظر بند نہیں کیا جا سکتا؟ اگر زیادہ مجبوری ہے تو ان کو نکالیں باہر. ان کو پہلی بات تو یہ کہ جیل میں رکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ سیاسی قیدی ہیں، سیاست میں احتجاج بھی ہوتے ہیں، لوگ کرتے بھی رہتے ہیں، غلطیاں کسی اور نے کی، گلے کسی اور کے پڑ گئی. پھر سب سے پہلے آپ اپنی اس سٹیٹمنٹ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے آپ پہلا قدم آپ اٹھائیں اور پاکستان کے اندر جتنی بھی سیاسی قیدی خواتین ہیں ان کو رہا کرنے کا حکم دیں، باہر نکلوائیں ان کو، وہ نہیں جائیں اپنے گھروں میں جائیں، پتہ چلے کہ واقعی آپ اسلام اور عورتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں. بہرحال دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.